बानी पीटीआई ने इक्तदार और ताकत के लिए बुशरा बीबी से शादी की। मेरठ के महज नारे थे। रियासती उमूर में बुशरा बीबी हारफ आखिर समझी जाती थी। द इकोनॉमिस्ट के होशरुबा इनकी शफात। कहा बानी पीटीआई तो हम परस्ती का शिकार थे। बुशरा बीबी ने बानी की जाती जिंदगी और सियासत पर अमलियात का रंग चढ़ाया। बुशरा बीबी ने रूहानी इल्म से बताया दोनों की शादी हो जाए तो बानी पीटीआई वजीर आजम बन जाएंगे। बानी पीटीआई ने इक्तदार के लिए दीनदारी का लिबादा ओढ़े रखा। दुनियावी कामयाबी के लिए बुशरा बीबी की हर बात पर अमल किया। बुशरा बीबी की इजाजत के बगैर वजीर आजम का तैयारा उड़ान न भरता था। बुशरा बीबी के हुक्म पर वफादार करीबी साथी और देरीना घरेलू मुलाजमीन को फारिग किया। जनरल बाजवा से वन ऑन वन मुलाकात में भी बुशरा बीबी मौजूद होती थी। मुलाकात में ज्यादा वक्त बुशरा बीबी ही बोलती। बुशरा बीबी की करप्शन सामने लाने पर बानी ने उस वक्त के DGISI आसिम मुनीर को ओहदे से हटाया था। पाकिस्तान गवर्नमेंट वालों से हमने खुद भी बात की। हमने उनको बार बार एक चीज कही है, दहशतगर्दी नहीं करें, हमारे मुल्क में ये अमन तबाह ना करें। फील्ड मार्शल ने भी बड़ा क्लियरली उनके साथ एक दफा नहीं कई दफा मैसेज भिजवाया उनको कि भाई दहशतगर्दी के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं हो। जनरल साहब खुद यहाँ बड़ा इंटरेस्ट लेते हैं आपकी चीजों के लिए। हमारे लिए जो मुमकिन है हम करेंगे इंशाल्लाह ताला। मैंने अभी जनरल साहब से कहा है कि इसको उससे ज्यादा अच्छा बनाना है ताकि जब बच्चे वापस आए तो देखें कि पहले से बेहतर बना हुआ। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कैडेट कॉलेज वाना का दौरा। तलबा और असातिज़ा से मुलाकात। कबाली उमाइदीन से भी खिताब। कहा पाकिस्तान में सरहद पार से दहशतगर्दी हो रही है। इस्लामाबाद के शहरी हमले में भी अफगान दहशतगर्द मुलविस थे। दुश्मन सानेहा APS दोहराना चाहता था। ये दहशतगर्द भी नहीं दरिंदे हैं जिनका इंसानियत से कोई ताल्लुक नहीं। किसी को अमन तबाह करने की इजाजत नहीं देंगे। फील्ड मार्शल कह चुके दहशतगर्दों से कोई बात नहीं होगी। हुकूमत से नाराज होने का ये मतलब नहीं कि आप असलहा उठा लें। फील्ड मार्शल वाना कैडेट कॉलेज को पहले से बेहतर बनवाएंगे। कबायली उमाइदीन ने कहा हम कलअदम TTP को नहीं मानते। वाना के लोग दहशतगर्दों का साथ नहीं देते। दहशतगर्द इस्लाम से खारिज हैं। हुकूमत हमारे बच्चों को आला तालीम फराहम कर रही है। बच्चों को महफूज रखने पर फील्ड मार्शल के मशकूर हैं। श्रीलंका टीम का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं तहे दिल से कि उन्होंने जो है वो इस मुश्किल हालात में भी जो है वो खेलने का फैसला किया। Sri-Lankan team, we are saying you the welcome from the bottom of our heart that you people are playing with our team in our country in this critical situation. So good luck and most welcome. श्रीलंकन टीम आपका शुक्रिया। पाकिस्तान और श्रीलंका का मैच देखने के लिए शायकीन की बड़ी तादाद में स्टेडियम आमद। शायकीन ने पाकिस्तान का दौरा जारी रखने पर श्रीलंकन टीम को भरपूर खराज तहसीन पेश किया। शायकीन ने पाकिस्तानी टीम की भी भरपूर सपोर्ट की। उर्दन के बादशाह शाह अब्दुल्ला दोम इब्नुल हुसैन आज से पाकिस्तान का 2 रोज़ा सरकारी दौरा करेंगे। शाह अब्दुल्ला दोम सदर और वज़ीर आज़म से अहम मुलाकातें करेंगे। शाह उर्दन के एजाज़ में ऐवान सदर में खुसूसी तकरीब मुनक्किद होगी। शाह अब्दुल्ला दोम को पाकिस्तान का आला तरीन सिविल अवार्ड अता किया जाएगा। शाह अब्दुल्ला दोम वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून के कायद और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जाती उम्रा से लंदन रवाना। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ तिबी मुआयने के लिए लंदन गए। तिबी मुआलिज भी हमरा नवाज शरीफ चंद रोज लंदन में ही क़याम करेंगे। वफाकी आईनी अदालत के नामजद जज जस्टिस के आगा ने हलफ उठा लिया। वफाकी अदालत के चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने हलफ लिया। दूसरी जानिब वफाकी शरई अदालत का वफाकी आईनी अदालत को अपनी बिल्डिंग देने से इनकार। वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रूम नंबर 1 में बैठेंगे। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर कोर्ट रूम नंबर 2 में मुंतकिल हो जाएंगे। वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन ने साबिक डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद हफीज को रजिस्ट्रार आईनी अदालत लगा दिया। सदर आसिफ अली जरदारी ने सुप्रीम कोर्ट के जजेस जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनल्लाह के इस्तीफे मंजूर कर लिए। दूसरी जानिब सेनेट से मंजूर शुदा कवानीन तौसीक के लिए सदर मुमलिकत को भिजवा दिए गए। सेनेट ने गुज़िश्ता रोज आर्मी एयरफोर्स एक्ट और पाकिस्तानी नेवी ऑर्डिनेंस में तरमीम के बिल मंजूर किए थे। सदर आसिफ अली जरदारी की तौसीक के बाद तीनों बिल कानून बन जाएंगे।
پیپلز پارٹی آزاد جموں کشمیر کے نامزد وزیر اعظم فیصل ممتاز راٹھور اسلام آباد پہنچ گئے۔ فیصل ممتاز راٹھور کی کشمیر امور کی انچارج فریال تالپور سے ملاقات۔ 2 گھنٹے جاری رہنے والی ملاقات میں ممبر اسمبلی چودھری قاسم مجید چودھری ریاض بھی موجود تھے۔ دوسری جانب آزاد کشمیر قانون سازی اسمبلی کا اجلاس 17 نومبر کو طلب۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کے خلاف تحریک عدم اعتماد پر رائے شماری ہوگی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 9 روپے 60 پیسے تک اضافے کا امکان۔ قیمتوں میں رد و بدل آج کیا جائے گا۔ کل سے ڈیزل کی فی لیٹر قیمت 9 روپے 60 پیسے بڑھنے، پیٹرول 1 روپیہ 96 پیسے سستا ہونے کا امکان۔ مٹی کا تیل 8 روپے 82 پیسے، لائٹ ڈیزل 7 روپے 15 پیسے فی لیٹر مہنگا ہونے کا امکان۔ اوگرا کی جانب سے سمری آج وفاقی حکومت کو بھجوائی جائے گی۔ وزیر اعظم کی منظوری کے بعد وزارت خزانہ قیمتوں کا نوٹیفیکیشن جاری کرے گی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کی طلباء اور اساتذہ کے ساتھ خصوصی نشست۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف کی داخلی صورتحال اور ملکی دفاع کی اہمیت پر نوجوانوں سے اہم گفتگو۔ خصوصی نشست کے دوران طلباء اور اساتذہ کا پاک فوج کو زبردست خراج تحسین۔ اساتذہ نے کہا، پاک فوج خود مختاری اور قومی سالمیت کے تحفظ کے ساتھ عوام کی حفاظت بھی کرتی ہے۔ آج کی نشست نے طلباء کو روایتی سوچ سے ہٹ کر غور و فکر کرنے کا بھی موقع دیا۔ طلباء کا کہنا تھا، معرکہ حق میں پاک افواج کے کردار نے نوجوانوں میں پاکستان کے ناقابل تسخیر دفاع کا عزم بڑھایا۔ آج کی نشست سے احساس ہوا، میڈیا پر خبروں کو بغیر تجزیہ اور تصدیق کے پھیلانا غیر ذمہ دارانہ عمل ہے۔ پاک فوج ہم سے اور ہم پاک فوج سے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے پی کا ریڈیو پاکستان پر 9 مئی حملے کی تحقیقات کے لیے انکوائری کمیشن قائم کرنے کا اعلان۔ کمیشن تمام شواہد اور سی سی ٹی وی فوٹیجز جمع کر کے اپنی رپورٹ کابینہ کو پیش کرے گا۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے صوبائی کابینہ کے اجلاس میں حکومت کی پالیسی گائیڈ لائنز وضع کر دیں۔ امن جرگے میں شریک تمام سیاسی جماعتوں سے اظہار تشکر، کہا سیاسی اختلافات اپنی جگہ لیکن امن ہم سب کا مشترکہ ہدف ہے۔ صوبائی اسمبلی کی تمام قراردادوں پر مکمل عمل درآمد کیا جائے گا۔ حکومتی فنڈز پر کسی کو بھی ذاتی تشہیر کی اجازت نہیں ہوگی۔ بولان میں مچ کے مقام پر گیس پائپ لائن دھماکہ خیز مواد سے تباہ۔ دھماکے کے بعد کوئٹہ کو گیس سپلائی معطل ہو گئی۔ گیس حکام کا کہنا ہے، متاثرہ پائپ لائن کی مرمت کا کام شروع کر دیا گیا۔ گیس کی سپلائی جلد بحال کر دی جائے گی۔ لاہور میں اسموگ نے پھر زور پکڑ لیا، دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں دوسرے نمبر پر موجود ہے۔ لاہور کا AQI 250 ریکارڈ۔ صبح کے اوقات میں دھند اور اسموگ نے شہریوں کی مشکلات میں اضافہ کر دیا۔ ہسپتالوں میں سانس اور آنکھوں کی بیماریوں کے مریضوں کی تعداد میں اضافہ۔ ماہرین کا کہنا ہے، شہری احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور ماسک کا استعمال یقینی بنائیں۔ SIFC کی مؤثر حکمت عملی سے پاکستان نے عالمی سطح پر اہم اعزاز حاصل کر لیا۔ پاکستان کو پہلی بار ایشیا اوشانیا انڈسٹری آرگنائزیشن ڈیجیٹل سمٹ کی میزبانی مل گئی۔ ڈیجیٹل سمٹ میں حکومتوں اور کاروباری اداروں کے درمیان سرمایہ کاری کے مواقع پر بات چیت ہوگی۔ 24 سے زائد ممالک اور 1000 سے زائد IT ماہرین کی شرکت سے پاکستان کے ڈیجیٹل سیکٹر کو بین الاقوامی سطح پر نمایاں فروغ حاصل ہوگا۔ سرمایہ کاروں کا پاکستان پر اعتماد بحال، اقتصادی استحکام کے سنہری دور کا آغاز۔ عالمی جریدہ بلومبرگ کے مطابق پاکستان کے ڈالر بانڈز کی قدر میں اضافہ جاری رہنے کا امکان۔ رواں سال 24.5% منافع کے ساتھ ایشیا میں سر فہرست۔ پاکستان پچھلے 2 سال کی نسبت اب عالمی قرض مارکیٹ میں واپسی کے لیے تیار ہے۔ S&P گلوبل اور فچ ریٹنگز نے پاکستان کی کریڈٹ ریٹنگ اپ گریڈ کی، جس سے سرمایہ کاروں کے اعتماد کو تقویت ملی۔ پاکستان کا رواں سال یوان بانڈز اور 2026 میں یورو بانڈ مارکیٹ میں واپسی کا منصوبہ بھی تیار۔ پاکستانی ڈالر بانڈز بھی عالمی مارکیٹ میں واپسی نے سرمایہ کاروں کا اعتماد دوگنا کر دیا۔ صدر ٹرمپ کا دوسرے ملکوں کی طرح ایٹمی تجربات کرنے کا اعلان۔ دعویٰ کیا، سعودی عرب جلد ابراہیمی معاہدے میں شامل ہو جائے گا۔ ایئر فورس
1 में सहाफियों से गुफ्तगू में अमरीकी सदर ने कहा, आइंदा हफ्ते सऊदी वली अहद से मुलाकात होगी। सऊदी अरब F-35 तैयारे खरीदना चाहता है। हम सबसे बेहतरीन तैयारे और मिसाइल बनाते हैं। हमारे पास किसी भी मुल्क से ज्यादा एटमी हथियार हैं। हमने ईरान की जौहरी सलाहियत को खत्म कर दिया। अगले माह BBC के खिलाफ $1 अरब हर्जाने का केस करने जा रहे हैं। इस मामले पर सर केयर स्टारमर से भी बात करूंगा। वेनेजुएला के हवाले से अपना फैसला कर चुका हूं। मार्का हक में पाकिस्तान के हाथों हजीमत, भारत नए इस्राएली मिसाइल खरीदने की कोशिश करने लगा। इस्राएली मीडिया के मुताबिक इस्राएली वजारत दिफा के डायरेक्टर जनरल ने गुज़िश्ता हफ्ते भारतीय हम मनसब के साथ मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए। भारतीय दिफाई वेबसाइट का हवाला देते हुए कहा, इस याददाश्त के बाद दिफाई ताल्लुकात में मजीद पेशरफ्त सामने आएगी। भारत में बिहार के रियासती इंतखाबात में हुकूमत इत्तेहाद भारी अक्सरियत से कामयाब। नताइज के मुताबिक हुक्मरान भारतीय जनता पार्टी और JDU के इत्तेहाद NDA ने 243 में से 203 सीटें जीत ली। MGB को 34 और दीगर जमातों को 6 नशिस्तें मिली। कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी ने इंतखाबी नताइज को हैरान कुन करार दे दिया। कहा, कांग्रेस और अपोजिशन इत्तेहाद इन नताइज का गहराई से जायजा लेगा। आलमी सतह पर हिंदू इंतहा पसंदी की तशहीर, भारत का नाम नेहाद सेकुलर चेहरा बेनकाब। अमरीकी जरीदा पेरिज्म की तहकीकात के मुताबिक RSS ने कांग्रेस पर असर डालने के लिए लॉबिंग शुरू कर दी। अमरीकी सहाफ़ी मैगना बोस ने इंकशाफ किया, RSS ने खुद को गैर मुल्की इदारे के तौर पर दर्ज किए बगैर लॉबिंग की। मारूफ अमरीकी सहाफ़ी डॉक्टर R.T. ट्वेशके ने कहा, RSS की लॉबिंग अमरीकी कवानीन के तहत गैर कानूनी है।